अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। फारस के बादशाहों के आगे तो लोग सजदे किया करते थे, लेकिन सारान फारस के इस बादशाह को एक तरफ ले गया जैसे वो रियाया हो। तुम्हें याद होगा यज़दगर्द, सारान ने कहा, मैंने तुम्हारी मां से वादा किया था कि तुम्हारे बेटे की हिफाजत का जिम्मेदार मैं हूंगा। आज तुम साबात के लिए रवाना हुए तो मेरे कान में किसी ने यह बात डाली कि 4 घुड़सवार तुमसे पहले शहर से निकले हैं। ये इत्तला देने वाला इन घुड़सवारों को मशकूक समझता था। उसने ये भी बताया कि ये 4 आदमी 2 कमाने और तरकश भी साथ ले गए हैं। शक मुझे भी हुआ। मैंने अपने एतमाद का एक आदमी साथ लिया, एक कमान और तरकश ली और चारों के पीछे रास्ते से हटकर चल पड़ा कि ये देख न लें। चश्मे के करीब आकर वो रास्ते से हटे और पहाड़ियों के अंदर चले गए तो मैं समझ गया कि इनका इरादा खतरनाक है। उन्होंने घोड़े नीचे छोड़े और ऊपर चले गए। हम दोनों दूर थे। हमने घोड़े जरा दूर पीछे छुपा दिए और छुप छुप कर टीकरी पर चढ़े, फिर पेट के बल रेंगते इनके करीब चले गए। वो ऊपर देखें, हमारे छुपने की जगह कितनी अच्छी थी। ये तो मुझे मालूम ही नहीं था कि ये लोग क्या करेंगे। शक यही था कि ये तुम पर वार करेंगे। एक शक ये भी था कि तुम्हारे साथ जो जर्नैल जा रहे हैं उनमें से किसी को ये लोग हलाक करने आए थे। तुम आ गए। तुम्हारे मुहाफिजों ने तुम्हें हिसार में ले रखा था, लेकिन बुलंदी से तुम्हें आसानी से तीरों का निशाना बनाया जा सकता था। तुम चश्मे पर आकर रुक गए तो 2 तीर अंदाजों ने कमानों में तीर डाले और तुम्हें निशाना बनाने लगे। हमारे पास एक ही कमान थी। एक आदमी को तो हम मार सकते थे, लेकिन खतरा यह था कि एक पर हमने तीर चलाया तो दूसरा तुम पर तीर चला देगा। लेकिन एक की गर्दन से मेरा तीर पार हुआ तो दूसरा तीर चलाए बगैर भाग गया। ये कौन थे? यज़दगर्द ने पूछा। जो कोई भी थे, सारान ने कहा, मैं इन्हें पहचानता हूं। तुम खामोश रहो। इन्हें सजा देना मेरा काम है। तुमने ऐलान करके इन्हें सजाए मौत दी तो तुम्हारे दुश्मनों में इजाफा होगा। मैं तुम्हें यह यकीन दिलाता हूं कि महल के अंदर तुम्हारा कोई दुश्मन नहीं। मुझे कुछ तो मालूम होना चाहिए, यज़दगर्द ने कहा। मुझे अपने दुश्मनों से बेखबर नहीं रहना चाहिए। मैं बाखबर हूं, सारान ने कहा। तुम्हारी सल्तनत के बड़े बड़े लोग बाखबर हैं। यज़दगर्द, तुम शहनशाह हो, मैं तुम्हारी रियाया में से हूं, लेकिन मैं तुमसे यूं मुखातिब हूं जैसे तुम रियाया के किसी आम से घराने के बच्चे हो। वजह यह है कि तुम्हें और मुझ जैसे कुछ लोग मदाइन के तख्त पर लाए हैं। हमारा मकसद तुम्हें शहनशाह बनाना नहीं था। हम जर्नैलों की आपस की अदावत खत्म करना चाहते हैं और वो कत्ल गारत का सिलसिला खत्म करना भी मकसूद था जो इस तख्त की जानशीनी पर चलता रहा है। मैं आप सबका मकसद समझता हूं मोहतरम सारान, यज़दगर्द ने कहा। मेरी माँ ने आपके मुतालिक ऐसी बातें बताई हैं कि तख्त पर तो आपने मुझे बिठाया है, लेकिन बादशाह मैं अपने आप को समझता हूँ। आप मेरे रूहानी बाप हैं। आपने फारस से मुसलमानों को निकालने और अरब को फारस की सल्तनत में शामिल करने के लिए मुझे तख्त पर बिठाया है। और ये काम तुम अकेले का नहीं, सारान ने कहा। ये काम जर्नैल करेंगे। तुम्हारा सिर्फ हुक्म चलेगा। ये मत पूछना कि ये कौन है जो तुम्हें कत्ल करना चाहते हैं। ये भी ख्याल रखना कि यह वाकया तुम्हारी माँ को नहीं बताया जाएगा और तुम भी उसे बेखबर रखना, वरना वो तुम्हारे पांव की जंजीर बन जाएगी। तुम्हें कत्ल करने वालों की जिंदगी सिर्फ 3 रोज बाकी है। एक ये मरा पड़ा है, बाकी भी मार दिए जाएंगे। तुम साबात पहुंचो, मैं वापस मदाइन जा रहा हूं। यज़दगर्द साबात पहुंचा। रुस्तम उसे देखकर हैरान रह गया, क्योंकि यज़दगर्द ने उसे इत्तला नहीं दी थी कि वो आ रहा है। यज़दगर्द बगैर इत्तला अचानक जाकर देखना चाहता था कि रुस्तम क्या कर रहा है। तारीख तिबरी में मुतअद्दिद मौरखों के हवाले से लिखा है कि रुस्तम ने अपने जर्नैल जालिनूस को 4000 फौज देकर इस हुक्म के साथ साबात से भेज दिया था कि अपनी बस्तियों को मुसलमानों की दस्तबर्द से महफूज करे। मुसलमानों ने अपने लिए रसद वगैरह इकट्ठी करने का वही तरीका इख्तियार कर रखा था जो पहले बयान हो चुका है। यज़दगर्द ने जंग की प्लानिंग के लिए रुस्तम और उसके मातहत जर्नैलों और अहम अफसरों को बुलाया। मैं हैरान हूं कि तुम लोग मुसलमानों से डरते क्यों हो, यज़दगर्द ने कहा। मैंने इन अरबों को पहली बार देखा है। उनका वफ्द मेरे पास आया था। कहते थे कि हम अपने कबीलों के मुअज़्ज़ज़ और उमरा हैं। उन्होंने मुझे कहा कि मुसलमान हो जाओ या जिजिया अदा करो, और अगर ये दोनों सूरतें मंजूर नहीं तो इसका फैसला हमारी तलवार करेगी। मेरी निगाह में ये मुसलमान बहुत ही घटिया काम है। मैंने उन्हें कहा था कि तुम भूखे और नंगे लोग हो। हम तुम्हें खाने को देंगे और तुम पर ऐसा बादशाह मुकर्रर करेंगे जो तुम्हारे साथ मेहरबानी से पेश आएगा। मैंने मिट्टी का भरा हुआ एक टोकरा मंगवाया और हुक्म दिया कि इन सब में से जो अपने आप को सबसे ज्यादा बरतर और मुअज़्ज़ज़ समझता है, ये टोकरा उसके सर पर रख दो और इन सब को हाँकते हुए मदाइन से निकाल कर आओ। मैं ये देखकर हैरान रह गया कि उनमें से एक आगे बढ़ा और कहने लगा कि मैं सबसे ज्यादा मुअज़्ज़ज़ हूं, ये टोकरा मेरे सर पर रखो। मुझे तो ये तवक्को थी कि ये लोग गुस्से में आ जाएंगे या दरबार से चले जाएंगे, लेकिन ये ऐसे अहमक निकले कि एक ने बढ़कर टोकरा अपने सर पर रखवा लिया और सब चले गए। उन लोगों को इज्जत और वकार का एहसास ही नहीं।
شاہ فارس، رستم نے گھبرائے ہوئے لہجے میں پوچھا۔ کیا وہ مٹی کا ٹوکرا اپنے ساتھ لے گئے تھے؟ اپنے ساتھ لے گئے تھے، یزگرد نے جواب دیا۔ جو آدمی انہیں شہر سے نکالنے کے لیے گئے تھے انہوں نے واپس آ کر بتایا کہ جس آدمی نے اپنے سر پر مٹی کا ٹوکرا رکھا تھا اس نے شہر سے نکل کر بھی ٹوکرا نہیں پھینکا تھا، بلکہ اس نے ٹوکرا اپنے گھوڑے پر اپنے ہی آگے رکھ لیا تھا اور ساتھ ہی لے گیا تھا۔ بہت برا ہوا شاہ فارس، رستم نے کہا اور اس کی آواز لرز رہی تھی۔ یہ تو بہت برا شگون ہے، آپ نے اپنے وطن کی مٹی خود ان کے سر پر رکھ دی تھی، تو کیا ہوا؟ یزدگرد نے کہا۔ اس کا جواب علم نجوم اور علم قافیہ کے پاس ہے، رستم نے کہا۔ آپ نے اپنی زمین ایک مسلمان کے سر پر رکھ کر اسے یہ اشارہ دیا ہے کہ فارس کی زمین تمہاری ہے۔ شاہ فارس، اگر وہ مٹی مسلمانوں نے پھینک نہیں دی تھی اور اپنے ساتھ لے گئے تھے تو عراق سے نکلنے کی تیاری کریں۔ پہلے بیان ہو چکا ہے کہ رستم علم نجوم اور جوتش میں دسترس رکھتا تھا اور اپنی ہر پیش گوئی کو وہ 100% سچ مانتا تھا۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ اس معاملے میں رستم وہمی تھا اور وہ قیافہ شناسی کو مذہبی عقیدے کی طرح مانتا تھا۔ سوال پیدا ہوتا ہے کہ رستم کو اپنی اس پیش گوئی پر اگر یقین تھا کہ فارس کو شکست ہوگی تو پھر لڑنا کیوں ضروری سمجھا؟ محمد حسنین ہیکل نے لکھا ہے کہ فارس کے جرنیل علم نجوم پر بھروسہ کرتے تھے اور رستم تو اس علم کا شیدائی تھا۔ اس کے باوجود وہ مسلمانوں کے خلاف لڑنے کے لیے اس لیے تیار ہو گیا تھا کہ وہ مغرور اور خود پسند تھا، اتنا زیادہ کہ وہ جنگ سے منہ موڑنے میں اپنی توہین سمجھتا تھا۔ اس کے ساتھ ہی وہ جنگ کو ٹال بھی رہا تھا۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ رستم اپنی مغرور اور متکبرانہ اور علم نجوم اور جوتش میں اپنی مہارت کے درمیان بھٹک رہا تھا۔ ادھر عاصم بن عمرو نے ازراہ مذاق یا غالباً تنزن اپنے سپہ سالار سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کے آگے مٹی کا ٹوکرا رکھ کر کہا تھا کہ مبارک ہو، فارس کے بادشاہ نے اپنی زمین خود ہی ہمیں تحفے کے طور پر دے دی ہے۔ لیکن رستم نے فیصلتاً کہہ دیا تھا کہ مٹی کا ٹوکرا مدائن سے نکل کر مسلمانوں کے سپہ سالار تک پہنچ جانا صاف اشارہ ہے کہ فارس کی زمین پر مسلمانوں کا قبضہ ہو جائے گا۔ مسلمانوں کو اللہ پر اور آتش پرستوں کو نجوم اور جوتش پر بھروسہ تھا۔ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی طرف پیغام بھیج دیا تھا کہ فارس کے بادشاہ نے ہمارے وفد کے ساتھ توہین آمیز سلوک کر کے اس طرح واپس بھیجا ہے کہ مٹی کا ٹوکرا عاصم بن عمرو کے سر پر رکھ دیا تھا۔ خلافت مدینہ سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا جواب آ گیا۔ امیر المؤمنین نے سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کو بہت سی ہدایات لکھ کر بھیجیں اور لکھا کہ قادسیہ پہنچ جاؤ اور وہاں کی زمین کا مکمل نقشہ مجھے لکھو تاکہ میں ضروری ہدایات دے سکوں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے یہ بھی لکھا کہ بستی پر حملے جاری رکھو اور لشکر کی ضروریات پوری کرتے رہو۔ شاہ فارس، رستم نے یزدگرد سے کہا، آپ واپس مدائن چلے جائیں اور مجھ پر بھروسہ رکھیں۔ رستم، یزدگرد نے کہا، تم پر بھروسہ ہوتا تو مجھے یہاں آنے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ تاریخوں میں تفصیل سے آیا ہے کہ یزدگرد کی اس بات سے رستم جل اٹھا، اس کا چہرہ سرخ ہو گیا اور اس کی آنکھوں میں بے چینی پیدا ہو گئی۔ آپ یہاں سے چلے جائیں شاہ فارس، رستم نے کانپتی ہوئی سی آواز میں کہا۔ میں نے آپ کے والد کسرا پرویز سے بھی کبھی یہ بات نہیں کہلوائی تھی کہ انہیں مجھ پر بھروسہ نہیں۔ آپ چلے جائیں اور جنگی امور اور عربوں کو عراق سے نکالنے کا مسئلہ مجھ پر چھوڑ دیں۔ ہو سکتا ہے میں بغیر لڑے عربوں کو عراق سے نکال دوں۔ نہیں رستم، یزدگرد نے کہا، میں اس مسلمان قوم کو ایسا تباہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ فارس کی طرف دیکھیں تو ان پر خوف کا راشہ طاری ہو جائے۔ میں سمجھ نہیں سکتا کہ تم بغیر لڑائی کے انہیں عراق سے کس طرح نکالو گے۔ میری بات ذرا غور سے سنیں شاہ فارس، رستم نے کہا، جو میں جانتا ہوں وہ آپ نہیں جانتے۔ یہ نہ بھولیں کہ آپ بچے ہیں اور آپ کے پاس صرف جذبہ ہے، تجربہ نہیں۔ میری ذمہ داریوں میں دخل نہ دیں۔ آپ عربوں کو تباہ کرنا چاہتے ہیں لیکن میں اپنی فوج کو تباہی سے بچانا چاہتا ہوں۔ یہ نہ سمجھیں کہ عرب تعداد میں بہت تھوڑے ہیں تو ہم انہیں گھیر کر چیر پھاڑ ڈالیں گے۔ اس خوش فہمی میں بھی مبتلا نہ رہیں کہ وہ ہمارے ہاتھیوں سے ڈر جائیں گے۔ انہوں نے 2 لڑائیوں میں ہاتھیوں کی سونڈیں کاٹ دی تھی۔ میں کہہ رہا ہوں کہ یہ معاملات مجھ پر چھوڑ دیں اور آپ یہاں سے چلے جائیں۔ یزدگرد واپس چلا گیا۔ رستم نے یزدگرد کے جانے کے بعد قاصدوں کو بلایا اور ان تمام جرنیلوں اور دیگر کمانڈروں کے نام پیغام بھیجے جو اپنے دستوں کو مختلف علاقوں میں مسلمانوں کی سرکوبی کے لیے لے کر گئے تھے۔ پیغام میں اس نے لکھوایا کہ مسلمانوں کے خلاف فیصلہ کن جنگ کے لیے تیار ہو کر سابات آ جاؤ اور اپنے جوانوں کو کیل کانٹے سے لیس کر کے ان میں وطن کی خاطر لڑنے کا ایسا جذبہ پیدا کرو کہ مسلمانوں کو دیکھ کر درندے بن جائیں۔ اس وقت مسلمانوں کے لشکر کے زیادہ تر دستے نجف، فراز اور عراق کی 2-3 بستیوں میں پھیلے ہوئے تھے۔ یزدگرد مدائن پہنچا۔ وہ کئی دن غیر حاضر رہا۔ جب وہ مدائن میں داخل ہوا تو اس کی ماں کو اطلاع ملی۔ وہ دوڑتی ہوئی گئی۔ یزدگرد ماں کو دیکھ کر گھوڑے سے اترا۔ ماں دوڑ کر اس کے ساتھ لپٹ گئی تھی۔ اسے کسی نے نہ بتایا کہ اس کا بیٹا موت کے منہ سے نکل کر آیا ہے۔ یزدگرد نے محل میں پہنچتے ہی ساران کو بلایا۔ ساران پہلے سے وہاں موجود تھا۔ وہ یزدگرد کے بلاوے کا منتظر تھا۔ اس نے یزدگرد کو ایک خبر سنانی تھی۔ کیا آپ مجھے نہیں بتائیں گے کہ میرے دشمن کون ہیں؟
یزدگرد نے ساران سے پوچھا۔ انہیں ٹھکانے لگا دیا گیا ہے، ساران نے کہا۔ وہ اس تخت کا آخری دشمن تھا، وہ ایک عورت تھی۔ شیریں؟ یزدگرد نے کہا۔ ہاں، ساران نے کہا۔ شیریں، تم سابات چلے گئے تو میں نے باقی 3 آدمیوں کو دھوکے میں لا کر پکڑ لیا تھا۔ وہ میری دوستی کے دھوکے میں آ گئے تھے۔ انہوں نے بتا دیا کہ کس معاوضے پر شیریں نے انہیں تمہارے قتل کے لیے بھیجا تھا۔ انہوں نے یہ بھی بتا دیا کہ شیریں کہاں رہتی ہے۔ میں نے جا کر اسے 2 آدمیوں سے قتل کروایا، پھر ان 3 آدمیوں کا بھی قتل کروا کے لاشیں غائب کرا دی ہیں۔ اب تمہارا کوئی دشمن زندہ نہیں یزدگرد۔ ساران نے یزدگرد کو اتنا ہی بتایا کہ اس نے اس کی غیر حاضری میں شیریں اور 3 آدمیوں کو قتل کر دیا ہے۔ اس نے اس واردات کی تفصیل نہیں سنائی تھی۔ وہ صاحب حیثیت اور شاہی محل میں اثر و رسوخ رکھنے والا آدمی تھا۔ اس کے لیے ان 3 آدمیوں کو کسی خوبصورت دھوکے میں لانا کوئی مشکل کام نہیں تھا۔ ان سے اس نے یہ راز لے لیا تھا کہ انہیں شیریں نے یزدگرد کے قتل کے لیے بھیجا تھا۔ ساران کو معلوم نہیں تھا کہ شیریں کہاں رہتی ہے۔ اسے شیریں کا ٹھکانہ ان آدمیوں سے معلوم ہو گیا اور وہ وہاں چلا گیا۔ شیریں اسے اچھے طریقے سے ملی، لیکن شیریں کے چہرے پر پریشانی کے آثار نمایاں ہو گئے تھے۔ مجھے دیکھ کر تمہیں اتنا پریشان نہیں ہونا چاہیے شیریں، ساران نے کہا۔ میں شاید تمہارے لیے اجنبی نہیں ہوں۔ پریشانی اس سے ہوئی ہے کہ تمہیں میرا گھر کس نے بتایا ہے، شیریں نے کہا تھا۔ ٹھیک کہتے ہو، میرے لیے اجنبی نہیں ہو۔ تمہارا تعلق نورین کے ساتھ تھا اور تم کسریٰ پرویز کے قریبی حلقے میں تھے۔ کیوں آئے ہو شیریں؟ ساران نے رازداری سے کہا۔ یزدگرد کو قتل کروانا تھا تو مجھے بتاتی۔ تم نے کچے آدمیوں پر اعتبار کیا اور اس کا نتیجہ دیکھ لیا۔ ایک تو وہیں یزدگرد کے ایک محافظ کے تیر کا نشانہ بن کر مارا گیا اور باقی 3 بھاگ گئے۔ ساران، شیریں نے حیرت زدگی کے لہجے میں کہا، یہ تمہیں کس نے بتایا ہے کہ میں نے انہیں یزدگرد کو قتل کروانے کے لیے بھیجا تھا؟ ان 3 آدمیوں نے تمہارا پردہ رہنے نہیں دیا، ساران نے کہا۔ وہ یزدگرد کو بھی بتا دیں گے، پھر جانتی ہو تمہارا انجام کیا ہوگا۔ تم یہاں کیوں آئے ہو؟ شیریں نے کہا۔ کیا مجھے ڈرا دھمکا کر مجھ سے کچھ وصول کرنا چاہتے ہو؟ میں تمہارے ساتھ سودا کرنے آیا ہوں، ساران نے کہا۔ میں یزدگرد کو قتل کروں گا، بولو کیا دیتی ہو؟ شیریں ایسی ہنسی ہنس پڑی جس میں طنز تھی۔ ساران کو معلوم تھا کہ شیریں انتہا درجے کی چالاک اور مکار عورت ہے، اور اس عورت نے خسرو پرویز جیسے فرعون کو اپنی مٹھی میں بند کر لیا تھا، اور جب ضرورت پڑی تو اس نے اپنی سوکنوں کے 18 بیٹے قتل کروا دیے تھے اور پھر اپنے خاوند خسرو پرویز کو مروا دیا تھا۔ اس عورت کی جادوگری کا کمال تو یہ تھا کہ اس نے تمام جرنیلوں کو اپنے زیر اثر کر کے خسرو پرویز کے خلاف کر دیا تھا۔ میں یزدگرد کو قتل کروا کے کیا کروں گی؟ شیریں نے کہا۔ اپنا ایک ہی بیٹا تھا، وہ قتل ہو گیا ہے۔ تم جانتے ہو میں کسی ماں کے اکلوتے بیٹے کو قتل نہیں کراؤں گی۔ تم چلے جاؤ ساران، مجھے پریشان نہ کرو، باقی زندگی ذرا سکون سے گزار لینے دو۔ ساران نے بہت کوشش کی کہ شیریں دل کا راز دے دے، لیکن وہ انکار پر ہی قائم رہی۔ ساران 3 آدمیوں سے مل چکا تھا۔ ایک روایت یہ ہے کہ ساران اس سے دولت ہتھیانے کی کوشش میں تھا۔ اسے اندازہ تھا کہ شیریں نے اتنے جواہرات اور دولت چھپا رکھے ہوں گے جو سلطنت فارس کے خزانے میں بھی نہیں ہوں گے۔ شیریں نے اپنے ہاتھ پر ہاتھ مارا جیسے تالی بجائی جاتی ہے۔ کمرے کا اندر والا دروازہ کھلا، 2 آدمی ہاتھوں میں تلواریں اٹھائے سامنے آئے۔ مجھے افسوس ہے ساران، شیریں نے کہا تھا، اب تم نورین کے پاس زندہ نہیں جا سکو گے۔ شیریں کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی تھی۔ تم نورین کے آدمی ہو؟ شیریں نے اپنے 2 آدمیوں کی طرف اشارہ کیا اور مسکراتے ہوئے بولی، غائب کر دو اسے۔ دونوں آدمی آگے بڑھے اور ایک آدمی نے ساران کا ایک بازو اور دوسرے نے دوسرا بازو پکڑ لیا۔ ساران نے قہقہا لگایا۔ 4 آدمی دوڑتے ہوئے کمرے میں آئے۔ 2 کے پاس تلواریں اور 2 کے پاس برچیاں تھیں۔ انہوں نے تلواریں اور برچیاں تان کر شیریں کے دونوں آدمیوں کو گھیرے میں لے لیا۔ ساران نے اپنے آدمیوں کو جو اس کے ساتھ آئے تھے اور باہر چھپے ہوئے تھے سر سے اشارہ کیا۔ ساران کا قہقہا انہیں اندر بلانے کا اشارہ تھا۔ شیریں کے شاہانہ کمرے میں ہلکی ہلکی چیخیں اٹھیں اور رات کی خاموشی میں تحلیل ہو گئیں۔ شیریں اور اس کے دونوں آدمیوں کی لاشیں کمرے میں پڑی تھیں اور ساران اور اس کے آدمی سارے گھر کی تلاشی لے رہے تھے۔ ایک ٹرنک سے سونے اور چاندی کے ٹکڑے اور ہیرے جواہرات برآمد ہوئے۔ لکڑی کے ایک باکس سے کچھ ایسی ہی قیمتی اشیاء برآمد ہوئیں۔ ان کے نیچے تقریباً 1 فٹ چوڑا اور 1.5 فٹ لمبا چمڑے کا ٹکڑا پڑا تھا۔ اس پر نقشہ سا بنا ہوا تھا۔ چند ایک جگہوں پر ان کے نام اور نشانات لگے ہوئے تھے۔ راستوں کی لکیریں تھیں اور ایک کراس کا نشان تھا۔ ساران نے یہ نقشہ لپیٹ کر اپنے کپڑوں میں چھپا لیا۔ رات ہی رات شیریں اور اس کے 2 محافظوں کی لاشیں صحن میں ایک گڑھا کھود کر دبا دی گئیں۔ ساران نے اپنے آدمیوں میں سے ایک کو کہا کہ وہ اپنی بیوی اور بچوں کو اس مکان میں لے آئے اور یہیں آباد ہو جائے۔ رستم ساباد سے کوچ کر گیا۔ اس کی منزل قادسیہ تھی۔ تمام مورخوں نے اس کی فوج کی تعداد 1,20,000 لکھی ہے۔ اس میں پیادوں کی نسبت سوار دستے زیادہ تھے،
जंगी हाथियों की तादाद 37 लिखी गई है। इसमें शाहपुर का सफेद हाथी भी था। यह वही हाथी था जिसने जसर के मार्के में सिपा सालार अबू उबैद और 7 मुजाहिदीन को पांव तले कुचल कर शहीद कर दिया था। अबू उबैद ने तलवार से इस हाथी की सूंड काट डाली थी, लेकिन सूंड पूरी नहीं कटी थी। अब इस हाथी को फिर मैदान में लाया गया था, जिससे जाहिर होता है कि हाथी की सूंड ठीक हो गई थी। रुस्तम की फौज नजफ पहुंची तो रुस्तम ने हुक्म दिया कि यहां कुछ दिन कयाम किया जाएगा। नजफ के इर्द गिर्द मुसलमान हस्बे मामूल बस्तियों से रसद वगैरह इकट्ठी कर रहे थे। इस इलाके के लोगों को पता चला कि रुस्तम आया है तो बेशुमार लोग जुलूस की सूरत में रुस्तम के पास गए और फरियाद की कि मुसलमान उन्हें लूटते फिर रहे हैं। उन्होंने लूट मार की तफसील बताई। क्या वो औरतें भी ले गए हैं? रुस्तम ने पूछा। नहीं, उसे जवाब मिला, औरतों की तरफ तो वो देखते ही नहीं। वो अनाज, मवेशी और भेड़ बकरियां ले जाते हैं। अमीर कबीर घरों से वो कीमती अशिया भी ले जाते हैं। एक और आदमी बोला। जागीरदारों के घरों से वो सोने के जेवरात और हीरे वगैरह भी ले जाते हैं। भूखे हैं बदबख्त, रुस्तम ने कहा। तंगदस्त हैं नामुराद। अरब से वो लूट मार के लिए आए हैं, फौज बनकर आए हैं, लेकिन खाने को कुछ नहीं। लूट मार करके फौज का पेट भरते हैं। क्या ये हमारी फौज के सामने ठहर सकते हैं? इन भूखे बेड़ियों को सिर्फ हाथी ही कुचल डालेंगे। तुम लोग घरों को जाओ। रुस्तम, एक आदमी ने बुलंद आवाज से कहा, तुम सल्तनत फारस का फख्र हो। तुम्हारी तलवार एक ही वार से पूरे अरब को काट सकती है। तुम हमारे मुहाफिज हो। फारस का असल शहनशाह रुस्तम है। एक और आवाज उठी, अरबों को कुचल दो। फिर लोगों ने रुस्तम की बहादुरी के नारे लगाने शुरू कर दिए। उसमें कोई शक नहीं कि रुस्तम शजाअत, जंगी फहमो फरासत और मैदान जंग में दहशत का एक नाम था, लेकिन लोगों के नारों से उसके चेहरे पर रौनक आने के बजाय मुर्दनी सी छा गई। एक तो उसकी अपनी पेशिन गोई उसे परेशान कर रही थी, और वो जो खुद दुश्मन पर दहशत तारी कर दिया करता था, मुसलमानों से मरूब हो चुका था। वो कह रहा था कि शाम में मुसलमान रूमियों को शिकस्त पे शिकस्त देते चले जा रहे हैं, और रूम जैसी हैबत और जंगी ताकत बेबस होकर रह गई थी। उधर जसर के मैदान जंग में मुसलमान ऐसी बुरी तरह कटे थे और बड़ी लंबी मुद्दत तक उनके उभरने का इम्कान ही खत्म हो गया था। लेकिन थोड़े ही अरसे में मुसलमान उठे और पहले अलैयस और फिर बवेब में उन्होंने फारस की फौज को उसके अपने खून में नहला दिया। रुस्तम ने लोगों को तसल्ली दी और उसी वक्त हुक्म दिया कि छोटे छोटे दस्ते इस तमाम इलाके में फैला दिए जाएं जो मुसलमानों को यहां से निकालें। तकरीबन तमाम मर्रखों ने एक मुजाहिद तुलैहा की बेमिसाल बहादुरी का वाकया लिखा है। उन दिनों जब रुस्तम ने नजफ में आकर पड़ाव किया, मुसलमान छोटी छोटी टोलियों में नजफ के गिरदो नवाह में फैले हुए बस्तियों से रसद इकट्ठी कर रहे थे। उन्हें पता चला कि फारस का बहुत बड़ा लश्कर आया है जिसका सालार आला रुस्तम है, तो मुसलमान इस इलाके से निकलने लगे। उन्हें यह भी पता चल गया कि इस इलाके के लोग रुस्तम के पास फरियाद लेकर जा रहे हैं। एक मुजाहिद ने एक मकामी आदमी को पकड़कर उसके कपड़े उतरवाए और ये कपड़े पहनकर लोगों के साथ रुस्तम के पास चला गया। अब हमें यहां से निकलना पड़ेगा दोस्तों, उसने वापस आकर अपने साथियों से कहा। रुस्तम ने हुक्म दे दिया है कि दस्ते इस इलाके में फैला दो और मुसलमानों को खत्म कर दो। अब बेहतर है कि हम यहां से निकल चलें। अगर हम घेरे में आ गए तो हम में से कोई भी जिंदा नहीं निकल सकेगा। इस मुजाहिद ने रुस्तम की फौज की तादाद और दीगर कैफियत बताई तो इस टोली के तमाम मुजाहिदीन ने कहा कि यहां से निकल जाना ही बेहतर है। वो उठे और चल पड़े, लेकिन एक मुजाहिद उनके साथ न चला। उसका नाम तुलैहा बिन खुवैलिद असदी था। क्यों तुलैहा? टोली के कमांदार ने उससे पूछा। रुक क्यों गए हो? चलना नहीं? नहीं, तुलैहा ने जवाब दिया। मैं नहीं जाऊंगा, यहीं रहूंगा। क्या करोगे यहां रहकर? रुस्तम की खैमगाह पर शबखून मारूंगा, तुलैहा ने जवाब दिया। मैं रुस्तम को बताऊंगा कि इससे ज्यादा फौज ले आओ, मुसलमान एक ही काफी है। तुम सब बुजदिल हो जो भागे जा रहे हो। खुदा की कसम, एक तजर्बाकार मुजाहिद ने कहा, इस शख्स के दिमाग में खलल आ गया है। ये अकेला इतने बड़े लश्कर पर शबखून मारेगा। तुम लोग चले क्यों नहीं जाते? खुदा की कसम, तुम मेरे अज़्म और मेरे जज्बे को मुतजलजल कर रहे हो। अगर तुलैहा इतना ही दलेर था तो ये दलेरी नहीं, हिमाकत थी। मौरिख लिखते हैं कि उस वक्त उसके होंठों पर जो मुस्कुराहट थी उससे शक होता था कि उसका दिमागी तवाजुन ठीक नहीं रहा या उसका इरादा कुछ और था। एक मुजाहिद जिनका नाम तारीख में नहीं लिखा ने तुलैहा पर बड़ी सख्त तंज की। तुम्हारे दिल से चौर अभी निकला नहीं तुलैहा, उस मुजाहिद ने कहा। अक्काशा बिन मोहसन को कत्ल कर देने के बाद न तुम्हें चैन नसीब हुआ है न होगा। तुलैहा के लिए यह ताना जहरनाक था। इसका पस मंजर तारीखी अहमियत का हामिल है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद इर्तदाद का फितना शुरू हो गया था, जिसका जिक्र हम पहले कर चुके हैं। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। इसी कहानी की अगली किस्त के साथ बहुत जल्द हाजिर होंगे। नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे मौजूद बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कीजिएगा।
اگلی ملاقات تک کے لیے ہمارا اور آپ کا اللہ نگہبان۔